अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस हुकूमत का जो एम्फेसिस है, बार बार कहा जाता है कि जी इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट, लेकिन इस वक्त मुल्क में इन्वेस्टमेंट की क्या हालत है, उस हवाले से कुछ तफसीलात सामने आई हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाए। गुज़िश्ता रोज भी मैंने आपको अपने व्लॉग में बताया था कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की तबीयत ठीक नहीं, फिर उनको अस्पताल ले जाया गया जेल से। अब वो काफी अरसे से जेल में बंद है। अगर आप ये हालिया तारीख देखें तो उसमें मेरे ख्याल में शायद ही कोई ऐसी पॉलिटिकल जमात गुजरी हो जिनकी टॉप की लीडरशिप जो है इतनी बड़ी तादाद में इतने अरसे से जेल के अंदर हो। ये कहा जाता है जी इमरान खान के दौर में ये गिरफ्तार हुआ था, उस दौर में वो गिरफ्तार हुआ था। भाई कोई एक आधा बंदा गिरफ्तार हुआ होगा। यहां पे अगर आप देखें तो तमाम टॉप टियर जो लीडरशिप है उस कितने दिनों से जेल के अंदर है, उसको आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो हालिया तारीख में हुआ वो पाकिस्तान के किसी भी जमहूरी दौर में किसी भी सियासी जमात के साथ ऐसा नहीं हुआ। जमहूरी दौर तो छोड़ दें, मेरा नहीं ख्याल कि किसी आमरीत के दौर में भी ऐसा हुआ होगा। ये मैं क्यों कह रहा हूं? क्या किसी ऐसे दौर में हुआ कि जी भुट्टो साहब भी गिरफ्तार हो जाएं, भुट्टो साहब के नंबर 2 भी गिरफ्तार हो जाएं, भुट्टो साहब के नंबर 3 भी गिरफ्तार हो जाएं, उनकी दीगर जो सारी बड़ी बड़ी जितनी भी शख्सियात हैं जमात की, सारी गिरफ्तार हों। इतनी बड़ी तादाद में एक जमात की जो टॉप टियर लीडरशिप है उसका गिरफ्तार होना ये गैर मामूली चीज है और हमने अपनी तारीख में इसको इस तरह नहीं देखा। अगर आप दिनों का ये अंदाजा लगा लें, इमरान खान साहब तकरीबन 291 यानी 291 डेज से इस अब जेल में है। ना सिर्फ इमरान खान जेल में, इमरान खान की अहलिया भी जेल में। जब मैं ये कहता हूं ना कि हमने किसी भी सियासी जमात के साथ इस किस्म का रवैया नहीं देखा, किसी आमरीत में भी नहीं देखा। क्या जब मियां साहब गिरफ्तार हुए थे तो साथ कलसूम बीवी के ऊपर भी मुकदमा बना दिया गया था, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था? क्या जरदारी साहब जब गिरफ्तार हुए थे तो बेनजीर भुट्टो साहिबा और उनके निकाह का मामला या खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात उठा दी गई थी या उनकी जाती जिंदगी के ऊपर कोई केसेस बना दिए गए थे? वैसे मामला तो नहीं थे। अब इन 291 डेज से इमरान खान साहब जेल में और 150 से ज्यादा दिन हो गए बुशरा बीबी जेल में है। अगर आप इनकी दीगर लीडरशिप देखें 382, एक साल से ज्यादा हो गया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जेल में। अगर आप दूसरे इनके लीडर्स देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब तकरीबन 272 दिनों से, जी हाँ जी, एक साल का तकरीबन अरसा होने वाला है वो जेल के अंदर है। उमर चीमा साहब जो है उनको साल से ज्यादा हो गया, 382 दिन से। एजाज चौधरी साहब जो है 382 दिन से। मियां महमूद रशीद साहब 382 दिन से। उसके अलावा अगर आप इनकी ख्वातीन को देखें तो सनम जावेद जो है वो 382 दिन से जेल में है। इसी तरह आलिया हमजा मलिक जो है वो 382 दिन से जेल में। दीगर भी इनके जो लोग हैं। अब एक जो शख्सियत जो सबसे ज्यादा अरसे से जेल में है, जिसका ज्यादा जिक्र नहीं होता, वो जनाब मोहम्मद खान भट्टी साहब है। परवेज इलाही साहब को आपको पता है, उनके साथ वो होते थे पंजाब असेंबली के, गालिबन वो सेक्रेटरी थे। तो मोहम्मद खान भट्टी साहब जो है 446 दिन से जो है, जी हाँ जी, 446 डेज से जेल के अंदर है। इसी तरह मियां इबाद फारूक 382 दिन से जेल में है। खान साहब का भांजा जो है हसन न्याजी वो 282 दिन से जेल के अंदर है। इसी तरह मियां अकरम उस्मान जो है वो 382 दिन से जेल में है। और एडवोकेट हैदर मजीद जो है वो भी 382 दिन से जेल में। इसके अलावा और भी शख्सियात हैं जो काफी दिनों से जेल के अंदर हैं। तो ये मेरे ख्याल में हालिया तारीख के अंदर, सियासी तारीख के अंदर एक सियासी जमात के इतने लोगों का अंदर होना और फिर एक सियासी जमात के लीडर का जेल में होना और उसकी एक ऐसी बीवी जिसका सियासत से कोई ताल्लुक ना हो, सियासत से कोई ताल्लुक ना हो, उसका भी जेल में होना, ये हमारी तारीख में हम लोगों ने इस तरह विटनेस नहीं किया। अब कहा जा रहा है कि चीजों को बेहतरी की जानिब सोचा जा रहा है, पॉलिटिकल एंगेजमेंट करने की कोशिश की जा रही है। परवेज इलाही साहब की जो जमानत हुई वो एक तरह से उसका सिग्नल है। ये वक्त की जरूरत भी है। ये वक्त की जरूरत क्यों है कि जनाब जब तक मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल बेहतर नहीं होगी, मुल्क की जो मौशी सूरत हाल है उसको हम बेहतर नहीं कर सकते। कॉन्टिन्यूसली इस किस्म की हेजानी कैफियत रहेगी तो वो खबरों के लिए, सुर्खियों के लिए, व्लॉग्स के लिए तो हो सकता है कि अच्छी सिचुएशन हो, लोग चटपटे आपको किस्से भी सुनाएं और स्टोरियां भी सुनाएं, लेकिन ये हमारा मुल्क है, हमने इसको आगे लेके जाना है, इसमें बेहतरी लेके आनी है। तो इस तरह की जो कॉन्टिन्यूस एक सिचुएशन है जहां पे लगा है इस तरह कि लोग एक दूसरे से बरसरे पैकार हैं, इदारों का तनाव है, सियासी जमातों का तनाव, उसको खत्म करना है। और वही जो मैंने आपको वजह बताई कि पाकिस्तान की मईशत इसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। अब ये शहबाज राना साहब की ट्रिब्यून की स्टोरी है कि जो इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त वो प्लम्प्ट कर चुकी, यानी वो नीचे आ चुकी है, कम तरीन सतह पे पहुंच गई है 50 साल तारीख में। जी हाँ जी, इस वक्त जो जीडीपी टू इन्वेस्टमेंट रेशो है वो 13 अशारिया कुछ है।
یہ پتہ کب تھا؟ یہ تھا 1973-74 میں، جب بنگلہ دیش کے سانے کے بعد جو سچویشن تھی، اس سچویشن میں اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں۔ اتنی جناب پاکستان کے اندر جی ڈی پی ٹو انویسٹمنٹ جو ریشو ہے وہ اتنی نیچے آ چکی ہے۔ SIFC بھی یہاں پہ بنی ہے، اس کے اوپر بھی بار بار حکومت بات کرتی ہے کہ جناب ہم انویسٹمنٹ کو لے کے آ رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن بہت ضروری ہے کہ ملک کے سیاسی حالات بھی بہتر ہوں، اور اس میں سب کا کردار ہے، حکومت کا بھی کردار ہے، اپوزیشن کا بھی کردار ہے، عمران خان صاحب کی جماعت کا بھی کردار ہے، دیگر جماعتوں کا کردار ہے، تو سب نے اس میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور جو چیز ہے، اب یہ SIFC ہے، وہ آپ کو پتا ہے کہ انویسٹمنٹ کے لیے بڑا کام کر رہی ہے۔ آج مزمل اسلم صاحب نے ٹویٹ کی ہوئی ہے۔ ٹویٹ کیا ہے؟ مزمل اسلم آپ کو پتا ہے مشیر خزانہ خیبر پختونخوا کے 10th meeting of SIFC Apex Committee has been called under the chairmanship of Prime Minister۔ انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر کی چیئرمین شپ میں جو 10th میٹنگ ہے SIFC کی اپیکس کمیٹی کی، وہ بلائی گئی ہے۔ تمام چیف منسٹرز کو بلایا گیا، لیکن KP کے چیف منسٹر کو نہیں بلایا گیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ SIFC جیسی چیز جو اس میں سب کہتے ہیں کہ جی یہ غیر سیاسی ہونی چاہیے، انویسٹمنٹ کے اوپر سب کو مل کے کام کرنا چاہیے، وہاں پہ بھی مزمل اسلم صاحب یہ الزام لگا رہے ہیں KP کے مشیر خزانہ کہ ہمارے وزیر اعلیٰ کو تو بلایا ہی نہیں گیا، باقی تمام صوبوں کے وزراء اعلیٰ کو بلایا گیا۔ تو جب تک اس طرح کے حالات ہوں گے تو معیشت کو ہم کیسے بہتر کر سکیں گے؟ تو اس کی بہتری کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو فیکٹر ہے وہ ملک کے اندر سیاسی استحکام ہے۔ اچھا جی، کورٹ رپورٹنگ پر پابندی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی گئی ہے۔ پیمرا کا ایک آرڈر آیا تھا کہ جناب وہ کورٹس کے آپ صرف فیصلے رپورٹ کر سکتے ہیں، وہاں سے جو ریمارکس وغیرہ یا جو پروسیڈنگز میں وہاں پہ باتیں ہوتی ہیں وہ رپورٹ نہیں کی جا سکتی ہیں۔ اس کے اوپر کافی ایکسیپشن لی صحافیوں نے، جو تنظیمیں ہیں صحافیوں کی، چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہو جائیں، ہائی کورٹ میں ہو جائیں، انہوں نے اس کو ریجیکٹ بھی کیا اور اب اس معاملے کو چیلنج بھی کر دیا گیا۔ اب اگر کوئی چیز کورٹ کے اندر ہو رہی ہے تو اس کو کیوں نہ رپورٹ کیا جائے؟ آئی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ کہ کیا جو وہاں پہ پروسیڈنگز ہیں اس میں اگر کوئی ایسی چیز ہے جو غور طلب ہے یا پھر جو نیوز وردی ہے تو اس کو کیوں روکا جائے؟ یہ ایک اس قسم کا فیصلہ تھا، پیمرا نے جناب اس پہ پابندی لگا دی، لیکن دوسری جانب جو حکومتی شخصیات باتیں کر رہی ہیں کورٹس کے حوالے سے، ججوں کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے اس کے اوپر کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا کہ جناب اس پہ پابندی ہونی چاہیے۔ یہ وہ گلا شکوہ ہے جو صحافتی تنظیمیں کر رہی ہیں کہ جناب آپ کا جو رویہ ہے حکومت کا وہ لگتا ہے اس طرح ہے کہ یک طرفہ ہے۔ پر اینی وے معزز عدالت میں یہ معاملہ چلا گیا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ عدالت اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اچھا جی، آخر میں جو ایک بڑی امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ سٹوری ہے کہ نیتن یاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں، ان کے ممکنہ وارنٹ جو گرفتاری ہیں اس کے اوپر اب امریکہ کا رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ بنیادی طور پہ جو بین الاقوامی فوجداری عدالت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی نیتن یاہو اور اسرائیل کے وزیر خارجہ کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو سکتے ہیں۔ امریکہ نے اس کے اوپر کہا ہے کہ جناب ہم اس پہ اپنا رد عمل دیں گے، ہم اس کے حق میں نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی وزیر خارجہ جو بلنکن ہے ان کا کہنا ہے کہ امریکہ عالمی فوجداری عدالت کا رکن نہیں ہے، لیکن اس نے ماضی کے مقدمات کی حمایت کی ہے جس میں گزشتہ برس یوکرین کی جنگ پر روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کرنے کا فیصلہ بھی شامل ہے۔ جی ہاں جی، جب پوتن کے گرفتاری کے وارنٹ جاری ہوئے تو امریکہ نے حمایت کی، لیکن اب امریکہ کہتا ہے کہ اسرائیل کے اگر وزیر اعظم کے ہوئے تو ہم اس کی حمایت نہیں کریں گے، اور امریکہ نے وجہ بھی بتائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہاں سے پھر جنگ بندی کے جو معاملات ہیں نا وہ اس کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے پھر وہاں پہ وہ جنگ بندی کے معاملات کھٹائی میں پڑ جائیں۔ یہ وہ ملک ہے جس نے جنگ بندی کے حوالے سے تمام جو قراردادیں ہیں اقوام متحدہ کی ان کو ویٹو کیا ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے۔ ہر چیز پہ یہ ویٹو کرتے ہیں، جب بھی وہاں پہ امن کی بات ہوتی ہے، کوئی ریزولوشن آتی ہے، امریکہ اس کو ویٹو کر دیتا ہے فلسطین کے حوالے سے۔ لیکن یہاں پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی میں کھٹائی پڑ سکتی ہے، ہم چاہتے ہیں جنگ بندی ہو، لہٰذا اس وجہ سے ہم اس کی مخالفت کریں گے، لیکن پوٹن والے کی ہم نے حمایت کی تھی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جناب یہ کتنا اصولی موقف ہے یا نہیں ہے۔ یہ آپ مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ اس پہ کیا سمجھتے ہیں۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔